Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome my dear sisters. Thursday evening हम पढ़ रहे हैं पारा नंबर 1 सूरत अल-बकरा. दुआ के साथ शुरू करते हैं. इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम. अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. रब्बी ज़िदनी इल्मा. रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. Darud Ibrahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Can you hear it, Sana? كما صليت على Yes, ma'am. إبراهيم Okay. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. So welcome my dear sisters. आप सब कुरान खोल लीजिए. We are studying para number 1 Surat Al-Baqarah. The topic is about Adam alayhi salam. Adam alayhi salam. And ayat number 37 onwards हम पढ़ेंगे. पहले तिलावत होगी आयत नंबर 37 से. आप सब मेरे साथ मिलकर पढ़िए और देखिए आज तिलावत इंशाल्लाह हमारी छोटी सी बच्ची मरियम करेगी. मरियम की रिकॉर्डिंग है हमारे पास. We will play that inshallah. Suraya, are you there? जी करती. हाँ, okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sheikh Maryam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار
هم فيها خالدون صدق الله العظيم. جزاك الله. Jazakallahu khaira, dear Mariam and Suraya. This little Mariam is hardly 10-year-old. Alhamdulillah, 10 साल की हमारी बच्ची है माशाल्लाह, and बहुत बेहतरीन तिलावत करती है. So we have requested her to do the needful. Alhamdulillah. So last class में we studied about that tasbih, जिसमें बहुत सारे rewards हमको मिलते हैं. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. So how many of you have started reciting it? कितने लोग पढ़ना शुरू किए? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Nice. और वैसे भी हम लोग ये तस्बीह हमेशा पढ़ा ही करते हैं. So there was a question कि हम तो 34 times पढ़ते हैं. So no problem. It is not about the count. It is about the quality. जितनी बार पढ़ेंगे अजर तो उतना ज्यादा मिलेगा ही, लेकिन पूरे दिल से पढ़ेंगे इंशाल्लाह और समझ कर पढ़ेंगे ताकि अजर मल्टीप्लाई हो जाए और अजर भी हमको we get quality reward from Allah Ta'ala इंशाल्लाह. So आज हम पढ़ेंगे आयत नंबर 37 से 36 हम पढ़ चुके थे, isn't it? क्या पढ़े हमने? आदम अलैहिस्सलाम के बारे में कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, फिर उनको इल्म दे दिया, उनको इज्जत मिली और फिर उनको जन्नत में भी रखा. और फरिश्तों को हुक्म दिया कि सजदा करो. तो क्या फरिश्तों ने सजदा किया? हाँ, फरिश्तों ने सजदा किया. वो टेस्ट में पास हो गए. वहां पर इब्लीस था. इब्लीस फरिश्तों में से नहीं, जिन्नात में से है, जिन्नों में से है. तो क्या इब्लीस ने सजदा किया? नहीं किया. तो वो टेस्ट में फेल हो गया. क्यों उसने सजदा नहीं किया? अल्लाह ताला ने फरमा दिया अबा वस्तकबर, बिकॉज ही रिफ्यूज्ड एंड ही वाज एरोगेंट. उसने इनकार भी किया और तकब्बुर भी किया. तो वो काफिरों में से हो गया, मींस इनकारियों में से हो गया, फ्रॉम द डिसओबीडिएंट वंस. फिर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? आदम, अब नेक्स्ट नेमत क्या मिली आदम अलैहिस्सलाम को? जन्नत में रहने की और वहां खाने पीने की. और उनको अल्लाह ताला ने बीवी भी अता की. कौन थी उनकी बीवी? माँ हवा रज़ियल्लाहु अन्हा. तो ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में रहो और जो चाहे वो खाओ. अब आदम अलैहिस्सलाम का टेस्ट क्या था? व्हाट वाज द टेस्ट? कि एक ट्री है, उस ट्री के करीब भी न जाना. इट्स अ फॉरबिडन ट्री, डू नॉट गो क्लोजर टू दैट ट्री. अब क्या हुआ? 36 में हमने देखा फ़अज़ल्लहुमुश शैतान. अब शैतान कौन बन गया? वो इस शैतान, द इब्लीस. अब इब्लीस को दुश्मनी हो गई थी ना आदम अलैहिस्सलाम से. क्यों? और जेलसी भी हो गई, बिकॉज उसकी पोजीशन, जिन्नात की पोजीशन हटाकर अल्लाह ताला ने इंसान को दे दी. फिर अल्लाह ताला ने इंसान के सामने यानी आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करने का हुक्म दिया. तो ऑनर भी मिल गया, इज्जत भी मिल गई, नॉलेज भी मिल गया, पोजीशन भी मिल गई. अब जन्नत भी मिल गई, उनको जन्नत में रहने का हुक्म दिया. और फिर दुनिया भी उनके लिए बनाई, बीवी भी मिल गई, खाना पीना भी मिल गया. तो इब्लीस को हो गई जेलसी और दुश्मनी. लेकिन क्या शैतान ने आकर डायरेक्टली दुश्मनी दिखाई? नो. क्या उसने कहा आकर हथियार लेकर, डिड ही स्टैंड विथ अ स्वॉर्ड और अ गन लड़ाई करने के लिए? नो. क्या किया शैतान ने? फ़अज़ल्लहुमुश शैतानु, फिसला दिया उन दोनों को. उसने क्या किया? बहुत मीठी मीठी बात की, दोस्ती की, और ये भी नहीं कहा डायरेक्टली कि तुम आदम और हवा तुम दोनों अल्लाह की नाफरमानी करो. ऐसा भी नहीं बोला that you have to obey, disobey Allah. No. What did he say?
یہ हमें आगे मिलेगा इंशाल्लाह कुरान पाक में. उसने वसवसा डाला, ख्याल डाला और कहा कि अगर तुम इस दरख्त के करीब चले गए तो हो सकता है कि तुम फरिश्ता बन जाओ या तुम हमेशा के लिए तुम्हें जन्नत मिल जाए. तो ये डिजायर डाल दिया उनके अंदर. तो शैतान क्या करता है? शैतान puts the desires in your hearts, और उन डिजायर्स के जरिए वो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करा देता है. डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली. सो ये कितना शातिर दुश्मन है. अ कनिंग एनिमी and very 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 smart, and he makes such plans as per your desires. जिस इंसान की जो डिजायर है, जो वीकनेस है, वहां से वो आकर वार करता है. तो क्या हुआ? आदम अलैहिस्सलाम उसकी बातों में आ गए और उस ट्री के करीब चले गए, आदम अलैहिस्सलाम और माँ हवा. अब देखिए, वन पॉइंट टू लर्न हियर इज, इन क्रिश्चियनिटी दे से दैट शैतान ने माँ हवा को बहकाया, एंड दैट इज व्हाई दे से ईव द एविल. लेकिन कुरान पाक में अल्लाह ताला ने क्लियरली फरमा दिया कि फअज़ल्लहुमा, उन दोनों को फुसलाया, उन दोनों को स्लिप किया. तो हमारे लिए वही बात सच्ची है जो अल्लाह ने हमको कुरान में बता दी है. इसीलिए ब्लेम औरत पर नहीं या माँ हवा पर नहीं, दोनों को फुसलाया उसने. ओके, तो फिर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? अब तुम तीनों उतर जाओ, ऑल ऑफ यू. कौन कौन? आदम अलैहिस्सलाम, माँ हवा एंड इब्लीस द शैतान. सब के सब उतर जाओ. कहाँ? जमीन पर, ऑन द अर्थ. और तुम लोग आपस में एक दूसरे के लिए दुश्मन हो. अदू वर्ड आया है, अदू. वकुलना हबितु बाअदुकुम लिबाअदिन अदू. तो दुश्मन किसको अल्लाह ताला ने बताया? अब अल्लाह ताला ने बता दिया कि आदम अलैहिस्सलाम और माँ हवा दोनों इंसान है और इब्लिस शैतान. तो शैतान इंसान का दुश्मन है और इंसान भी शैतान का दुश्मन है, और आपस में इंसान भी इंसान एक दूसरे के दुश्मन है. So the enmity is between all of you and it can be between any of you anytime. अभी यहाँ पे दुश्मनी की वजह क्या नजर आती? We have seen what is the reason. दुश्मनी, क्यों शैतान दुश्मन बन गया? Who can say? क्या है यहाँ पर reasons? Can you give me one? हाँ, की वजह से, तकब्बुर की वजह से. ओके, सनोबर. जी, अल्लाह ताला ने उसको नाफरमानी की वजह से जन्नत से निकाल दिया, इसलिए वो दुश्मन बन गया इंसान का. ओके ओके. रीशा, डॉक्टर रीशा. हेलो, अस्सलाम वालेकुम बाजी. वालेकुम सलाम. बाजी, बिकॉज ऑफ जेलसी. Because of jealousy. Okay, all the answers are right, alhamdulillah, but I will sum up in one word, जिससे कि वो क्या हो जाए, सबके लिए एप्लीकेबल हो जाए. और वो वन वर्ड क्या है? कि जब इंसान को अल्लाह के पास से कोई नेमत मिलती है, नेमत, एनी ब्लेसिंग, अल्लाह के पास से कोई नेमत, कोई ब्लेसिंग, सो दैट इज द वर्ड, वो अल्लाह के पास से मिलती है, तो फिर शैतान भी जेलस हो जाता है और दुश्मन बन जाता है, और दूसरे इंसान भी जेलस हो जाते हैं और दुश्मन बन जाते हैं. डू यू ऑल अग्री विथ मी? यही हमने इस आयत से सीखा कि आदम अलैहिस्सलाम को इतनी नेमतें मिली अल्लाह से, तो वो शैतान जेलस हो गया. और दुनिया में भी हम देखते हैं कि किसी के पास कोई नेमत आती है, फिर उसका भाई ही क्यों ना हो, वो उससे जलने लगता है और उनके अंदर वो दुश्मनी की वजह बन जाती है. Isn't it? Do you all agree with me? Then raise your hand. If you agree with me, raise your hand. Right? Alhamdulillah. तो अभी जब भी नेमत मिलेगी
दुश्मन तो होंगे, अल्लाह ताला ने बता दिया। और फिर लेकिन अल्लाह ने क्या फरमाया कि इस दुनिया में तुम्हारा ठिकाना कितने दिनों का है, इस दुनिया में यू हैव अ टेम्पररी लाइफ, लाइफ टेम्पररी है, इस दुनिया में सिर्फ थोड़े दिनों के लिए रहना है और फायदा भी थोड़े ही दिनों का है। जो भी इस दुनिया में मिलता है, अभी वॉट एवर आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में मिला, क्या वो वहां से लेकर आए अपने साथ दुनिया में? वॉज ही अलाउड टू टेक इट विथ हिम शमीम? नो बाजी, नो। तो इस दुनिया में जब हम है, वॉट एवर ब्लेसिंग्स वी हैव इन दिस दुनिया, कैन वी टेक इट विथ अस इन द जन्ना और इन द कबर? नो, वी कैन नॉट बाजी, वी कैन नॉट। तो ये यहीं पे है, यहीं पे रहने वाला है और हमें भी यहाँ टेम्पररी लाइफ गुजारनी है। दिस इज व्हाट अल्लाह ताला टोल्ड आदम अलैहिस्सलाम एंड मा हवा। तो फिर हम लोग किस गफलत में है? हम लोग इस दुनिया में क्या सोचकर इतना सब कुछ जमा कर रहे होते हैं? एंड दिस इज नॉट अ इटर्नल लाइफ, इजंट इट? तो यहाँ पर दुश्मनी ज्यादा होगी, उससे कैसे निपटना है? अभी अल्लाह ताला ने हमने वी हैड स्टडीड इट इन द लास्ट क्लास आल्सो कि व्हेन शैतान ने चैलेंज किया अल्लाह ताला से, सी स्क्रीन पर है कि या अल्लाह मुझे मौका दे, मुझे चांस दे, आई चैलेंज यू कि मैं तेरे बंदों को बहकाता रहूंगा, भटकाता रहूंगा जब तक कि उनके जान में जान है। तो अल्लाह ताला ने भी उसको दे दिया मौका, फरमाया कि हाँ दे दिया तुझे चांस, और मैं भी उन्हें बख्शता रहूंगा, माफ करता रहूंगा जब तक कि वो तौबा करते रहे। आई विल कंटिन्यू टू पार्डन देम एज लॉन्ग एज दे आस्क मी फॉर फॉरगिवनेस। तो ये अल्लाह ताला ने हमें एक इतनी बड़ी नेमत दे दी। अब देखिए क्या हुआ, अभी हमने देख लिया कि वो जमीन पर आ गए, कौन? ऑल थ्री ऑफ देम, अल्लाह के हुक्म से। ये पनिशमेंट थी क्या? अगेन ये क्रिश्चियनिटी का मिसकंसेप्शन है कि अल्लाह ने उनको सजा के तौर पर दुनिया में भेजा। नो, इट वाज अ प्लान ऑफ अल्लाह ताला। पहले ही जमीन बनाई थी, खलीफा बना दिया था, फरिश्तों को कह दिया था कि जमीन पे तो भेजना ही है इंसान को, और जमीन के ही चीजों का नाम भी सिखा दिए, सारा नॉलेज दे दिया। देन हाउ कम इट इज अ पनिशमेंट? यहाँ तो अल्लाह ने नहीं फरमाया कि एज अ पनिशमेंट। सो हमें भी कोई हक नहीं बनता कि हम ये कहे कि उनको कोई पनिशमेंट मिली। वो पहले इंसान थे, उनको जमीन पे आना ही था, तभी तो जमीन में सारे उनकी औलाद आएगी ना। और फिर आदम अलैहिस्सलाम को भी मौत आई जब अल्लाह ने चाही, और उनकी औलादों को भी आएगी, टेम्पररी लाइफ है, ये सब कुछ अल्लाह ने फरमा दिया। और दुश्मनी भी होगी, तो देखिए कैसे दुश्मनी निभाई शैतान ने, कि उन्हीं की दो औलाद हाबिल और काबिल, हम पढ़ेंगे आगे, आदम अलैहिस्सलाम के जो दो बेटे थे हाबिल और काबिल, इतनी उन दोनों में दुश्मनी हो गई कि एक भाई ने दूसरे भाई का कत्ल कर दिया। दैट वाज द फर्स्ट मर्डर ऑन द अर्थ। सो हु इंस्टिगेटेड? किसने वसवसा डाला, किसने उकसाया? वो शैतान था, इजंट इट? तो ये तब से लेके आज तक होता ही आ रहा है, एंड दिस इज व्हाट द एंजल्स प्रेडिक्टेड। फरिश्तों ने यही कहा था कि इंसान दुनिया में फसाद करेंगे, और उनकी बात भी सच थी। अब ये सब तो पार्ट ऑफ प्लान है ही। अब इसमें क्या आगे हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। 37, शमीम काइंडली शेयर द स्क्रीन। आयत 37, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फतलक्का आदमु। फिर yeah, you can see it on the screen. Fatalakka, then learned Adam alayhi salam min rabbihi, from his Lord, kalimatin, few words. Fataba, then Allah Ta'ala accepted his tawbah and turned merciful towards him. Indeed, Allah huwa tawwabu, he alone is the acceptor of repentance. Ar-Rahim, he is the most merciful, always merciful.
اس کو ہم پڑھیں گے اردو میں. فتلقا پھر سیکھ لیے آدم علیہ السلام نے من ربہ اپنے رب سے کلماتن کچھ کلمات کچھ ورڈز توبہ کے ورڈز. فتاب پھر اس نے فتاب علیہ پھر اس نے توجہ کی اس پر یعنی اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کی آدم علیہ السلام کی. انہو هو التواب الرحیم بے شک وہ اللہ وہ تو ہے ہی التواب اللہ کا ایک اور نام التواب بار بار ہمیشہ توبہ قبول فرمانے والا. الرحیم مسلسل کنٹینیوس رحم فرمانے والا بہت زیادہ رحم فرمانے والا. اب کیا ہوا کہ آدم علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا. تو آدم علیہ السلام کی جو اندر گلٹ تھی وہ اللہ تعالیٰ نے محسوس کی. اور اب آدم علیہ السلام کو نہیں پتا ہے نا, از اے فرسٹ ہیومن بینگ, کہ میں کیسے سوری بولوں, میں کیسے اپنے رب سے معافی مانگوں. تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تو مجھے سکھا کہ میں کیسے تجھ سے معافی مانگوں. دیٹس سو سویٹ. تو اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹلی ان کو یہ دعا سکھائی. آپ سوچئے کتنی خاص دعا ہے جو آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹلی سکھائی. بیچ میں there is nobody in between. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت سی دعائیں سکھائی ہیں, لیکن آپ وہ سوچئے کہ وہ دعائیں آتی ہے جبریل امین کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام تک, پھر it continues from the chain and then it comes to us. لیکن یہاں پر اللہ تعالیٰ اور آدم علیہ السلام بالکل آمنے سامنے 1 to 1, اور ڈائریکٹلی اللہ تعالیٰ نے یہ دعا ان کو سکھائی. So this is on the screen. یہ ہمیں ملے گی انشاءاللہ ان سورت الاعراف آیت نمبر 23. سورت الاعراف آیت نمبر 23 میں یہ دعا ہے, اسکرین پر ہے دیکھیے. ربنا ظلمنا اے ہمارے رب, ظلم کیا ہم نے, انفسنا اپنے آپ پر, ہم نے ظلم کیا یعنی کیا غلطی کی, ہم نے اپنے آپ پر ہی اس غلطی کا بوجھ ڈالا, گناہ کیا ہم نے. وہ اور علم اور اگر نہیں, تغفر لنا اگر نہیں تو بخش دے, لنا لیے ہمارے گناہ, وترحمنا اور اگر نہیں تو رحم فرمائے ہم پر, لنکوننا تو بے شک ہم ہو جائیں گے, من الخاسرین نقصان اٹھانے والوں میں سے, losers. Oh our Lord, we have wronged ourselves, we have committed sin, and if you do not forgive us, and if you do not have mercy upon us, we will surely be amongst the losers. تو اتنی اچھی دعا سکھا دی اللہ تعالیٰ نے. اب دیکھیں اللہ نے تو سکھا دی, تو آدم علیہ السلام نے جلدی سے دعا سیکھ لی اور اللہ سے اس طرح معافی مانگ لی, استغفار کیا. تو اللہ تعالیٰ نے بھی جلدی سے ان کی توبہ قبول کر لی اور انہیں معاف کر دیا. اب دیکھیے تواب الرحیم, اللہ is so merciful and so forgiving کہ اللہ تعالیٰ کو معاف کرنا اتنا پسند ہے کہ بہت جلدی وہ اپنے بندے کی توبہ قبول کر لیتا ہے. یہاں پر ورڈ کیا آیا, استغفار. Do you know the difference between استغفار and توبہ? Anybody of you? استغفار اور توبہ کے بیچ کا فرق پتا ہے؟ بچے ہم لوگ کہتے ہیں استغفر اللہ استغفر اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ سے کیا کرو, استغفار کیا کرو. اور کتنا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟
दिन में मिनिमम 70 टाइम्स। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने मासूम थे, तो हम भी इस्तगफार करते हैं ना, इस्तगफार की तस्बीह भी पढ़ते हैं, अस्तगफिरुल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम व अतूबु इलैह, करते हैं ना। बट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन तौबा एंड इस्तगफार? यहाँ पर आया है अल्लाह तव्वाबुर रहीम। तो तौबा का मीनिंग देखिए यहाँ पर स्क्रीन पर है कि एक तो होती है इस्तगफार, जो है ना वो हमारे पास्ट के सिंस के लिए है, कि जो मैंने आज दिन तक गलतियां की, आज दिन तक गुनाह किए, और आज मुझे उस चीज का एहसास हुआ, तो मैं अल्लाह से कहती हूँ अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह आई एम सॉरी, प्लीज फॉरगिव मी फॉर माय पास्ट सिंस। इस्तगफार पास्ट सिंस के लिए है, लेकिन करती कब हूं मैं? आज। ओके। और तौबा क्या है? तौबा इज अ प्रॉमिस, इट इज अ कमिटमेंट विथ अल्लाह, दैट अल्लाह आज के बाद मैं ये गुनाह वापस नहीं करूंगी। तौबा क्या है कि इन फ्यूचर, आज के बाद, I will not repeat the same sin ever, inshallah. ये promise, ये commitment, this is tawbah. Got it? Now do you know the difference between istighfar and tawbah, Shamim? Yes, understood. हाँ, तो जब तक, now we will see what are the conditions of tawbah and istighfar. इस्तगफार की कुछ कंडीशंस भी है, ये भी आप देख लीजिए, स्क्रीन पर है। शमीम, कैन यू रीड क्विकली one after another? So I will explain. The first is to experience guilt over what you did. The second is to make up wait for... wait Shamim, read one and wait. Okay, so जब तक आपको गिल्ट महसूस नहीं होगा कि मैंने ये गलत किया, मुझे गलती का एहसास हो, that is guilt, isn't it? और जब तक मुझे एहसास नहीं, तो आई फील मैंने सही किया है, isn't it? So the first point is to experience the guilt. दिल में एहसास हो कि मैंने गलत किया। अभी एहसास कब होता है? हमारा दिल हमको कब रोकता है? When you read Quran, understand Quran, and from the Quran only you can get this guilt and experience. Okay? कोई और बताता है तो then we have 1000 excuses to give. But जब कुरान में अल्लाह ताला बताते हैं, then we realize. Then the second point, to make up for neglected obligations. हाँ, तो जो गलती की है उसमें जो एक्चुअली करने का काम था, जो निग्लेक्ट हो गया है, उसको करना है पहले, ठीक है? Then the next one, to compensate your victims. हाँ, we never think about this, isn't it? कि जो गलती हुई, जिसका काम, जिसको हमने पैसे पहुंचाने थे वो दिए नहीं, तो वो पहले जाकर उस विक्टिम का जो भी कंपनसेशन है वो उसे पहुंचा देना, उसकी जो हमने उसके साथ गलत किया ना, उसको सही करके आना। Then next is to settle arguments. To settle arguments. Do we do this? हमारे आर्ग्यूमेंट्स कभी सेटल होते हैं क्या? हमारे आर्ग्यूमेंट्स तो बढ़ते ही जाते। आर्ग्यूमेंट्स कब सेटल होते हैं? when we say that yes, I realize कि ये मेरी गलती है और मैं मान जाऊं कि ये मेरी गलती है, तो आर्ग्यूमेंट सेटल होता है, isn't it? Then the next point is to resolve. हाँ, read. To resolve never to do it again. हाँ, ये है तौबा कि मैं आज के बाद कभी यह गलती वापस नहीं करूंगी. To resolve, to make a commitment. And then next, finally, to immerse yourself in the obedience of Allah to the extent that you consumed yourself in those acts of disobedience and feel the strain of such worship to the extent you felt the pleasure of that sin. हाँ, ये पता है आपको, ये सारे पॉइंट्स मुझे मिले हैं हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये
ایک صحابی سے کہا تھا کہ تمہارا استغفار تبھی قبول ہوگا کہ تم توبہ کرنے کے بعد اللہ کی عبادت میں اس طرح لگ جاؤ کہ اتنی عبادت کرو کہ اب اللہ کی نافرمانی کا کوئی چانس ہی نہیں، اور عبادت میں اتنی تم اللہ کی رضا حاصل کر لو کہ اب تمہارے دل سے وہ گناہ کا گلٹ نکل جائے. الحمدللہ. To seek the pleasure of Allah through the obedience and worship of Allah. الحمدللہ. کہ اللہ میں نے تیری بات نہیں مانی ایک، تو اب میں تیری ہر بات مانوں گی، ہر بات مانوں گی، ہر بات مانوں گی، یہاں تک کہ تو مجھ سے راضی ہو جائے. یہ ہے سچی ندامت، یہ ہے سچی توبہ. اور ہم لوگ صرف تسبیح لے کر بیٹھ کر استغفار پڑھ لیتے ہیں اور ہمارے اندر 1% بھی چینج نہیں آتا. then what does that توبہ mean? then is that توبہ accepted? then I don't think there is a chance. لیکن ہمیں استغفار کرتے ہی رہنا چاہیے. یہاں پر دیکھیے the power of استغفار. آپ کو دیکھیے کتنے فائدے ہیں استغفار کی. سب سے پہلے یہ بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں اراؤنڈ 70 ٹائمز استغفار کیا کرتے تھے، حالانکہ وہ اتنے معصوم تھے. دیکھیے what does استغفار do? استغفار removes anxiety. ہمارے دلوں میں جو انگزائٹی ہوتی ہے، غم ہوتا ہے، پریشانی ہوتی ہے، وہ ساری استغفار سے نکل جاتی. نیکسٹ ہے استغفار زیادہ سے زیادہ کرنے سے دعائیں قبول ہوتی ہے. استغفار انکریزز یور دعاز ایکسپٹنس. الحمدللہ. کبھی ہم نے سوچا ہے کہ ہمارے دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی ہے؟ بیکاز آف آور سنس. سو جتنا استغفار کریں گے اتنے گناہ معاف ہوں گے تو دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائے گی. نیکسٹ ہم لوگ تو کیا کرتے ہیں ویسے کہ میں اتنی دعا کرتی ہوں اللہ سنتا نہیں ہے تو اب میں نے دعا کرنا چھوڑ دی. استغفر اللہ. بیٹر آپشن از استغفار زیادہ کرے اور پھر دعائیں بھی مانگتے رہے انشاءاللہ. The next beautiful thing is استغفار opens the door of sustenance. روزی کے دروازے کھل جاتے ہیں استغفار سے. جتنا استغفار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اتنی زیادہ روزی دیتے ہیں، بلیسنگز دیتے ہیں. نیکسٹ از اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں استغفار سے. اللہ کی رحمت برستی ہے بیکاز آف استغفار. نیکسٹ از استغفار سے علم کے دروازے کھل جاتے. آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہو سب لوگ، استغفار سے علم کے دروازے کھل جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اور زیادہ علم عطا کرتے ہیں، نالج. دین استغفار سے it also is the gateway of productivity. آپ کے کام میں اتنی زیادہ آپ دیکھو گے کہ برکت ہو رہی ہے استغفار کی وجہ سے. And the last is استغفار relieves you. استغفار سے آپ کو ریلیف مل جاتا ہے، بالکل سکون میں آ جاتے ہیں. الحمدللہ. تو یہ تھے استغفار کے فائدے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے دے دیا آدم علیہ السلام کو. الحمدللہ. ابھی کیا ابلیس کو گلٹ فیل ہوا؟ there was ابلیس also in the scene. اس نے بھی غلطی کی تھی، اس نے سجدہ نہیں کیا تھا، نافرمانی کی تھی. کیا اس کو ریئلائز ہوئی اپنی غلطی؟ نہیں، بلکہ اس نے تکبر کیا. تو پھر کیا اس نے توبہ کی؟ نہیں. Now just imagine for a second کہ اگر ابلیس بھی توبہ کرتا تو کیا اللہ تعالیٰ اس کی توبہ نہیں قبول کرتے؟ کیا اس کو معاف نہیں کرتے؟ اللہ تو ہے ہی تواب الرحیم. آپ کو پتہ ہے یہ توبہ کا دروازہ اللہ نے ہمارے لیے 24 hours کھلا رکھا ہے. جب چاہے جتنے بھی گناہ کیے ہو، سمندر کے جھاگ کے برابر، as many as the foam of the sea. پہاڑ بھر کے گناہ کیے، as much as a mountain. پھر بھی اللہ سے ہم امید رکھتے ہیں اور اللہ توبہ قبول کرتا ہے. تو پھر you know about the story about that person جس نے 99 murders کیے تھے، اس کی بھی توبہ اللہ نے قبول کر لی. الحمدللہ. تو ہمیں اللہ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا ہے انشاءاللہ، لیکن ابلیس کی طرح بھی نہیں ہونا ہے
कि तौबा ही ना करे और इतना अकड़ जाए कि फिर अल्लाह ने उसको रजीम कर दिया है, उस पर लानत भेज दी है. इज द cursed one. अल्लाहु अकबर. Then we move on to ayat 38. फिर कुलना, शमीम काइंडली शेयर द स्क्रीन. 38 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कुलना, फरमाया हमने, इहबितू मिनहा जमीआ, तुम सब उतर जाओ इससे, इस जन्नत से. जमीआ सब के सब, ऑल ऑफ यू. फइम्मा, फिर अगर, या अतियन्नकुम, जरूर पहुंचेगी तुमको, आएगी तुम तक, मिन्नी, मेरी तरफ से. किससे? अल्लाह से. क्या आएगी अल्लाह के पास से? देखिए अल्लाह ताला फरमा रहे, फिर जब आएगी मेरे पास से, क्या आएगी अब? हुदन, कोई हिदायत, कोई गाइडेंस. इसको सर्कल करेंगे. फमन, फिर जिसने, तबी हुदाया, फिर जिसने फॉलो की, पैरवी की, मेरी हिदायत की, जिसने मेरी गाइडेंस की को फॉलो किया, फला, फिर नहीं, खौफुन अलैहिम. देखिए खौफ वर्ड है यहाँ पर. फिर नहीं होगा उस पर कोई खौफ, कोई डर उन पर. वलाहुम यहज़नून, और ना ही वो गमगीन होंगे. एंड दे विल नॉट बी सैड एंड डिप्रेस्ड. बहुत ही जबरदस्त आयत है. अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? विल डू इट इन इंग्लिश एज वेल. अल्लाह ताला said, all of you get down from this Jannah all together. So whenever definitely comes to you from me any guidance, then whoever follows my guidance, whoever follows my guidance, for there won't be any fear, nor there will be any grief for them. अल्हम्दुलिल्लाह. इतनी बड़ी खुशखबरी कि पहले अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को क्या दे दिया? नॉलेज. अब दुनिया में भेजा और अब फरमाया कि दुनिया में तुम सब रहो, फिर मेरे तरफ से हिदायत आएगी. व्हाट इज दिस हिदायत? गाइडेंस. दिस इज डिवाइन नॉलेज. पहला था इल्म, दुनिया का नॉलेज. अभी आएगा अल्लाह की हिदायत, दैट इज डिवाइन गाइडेंस, रहनुमाई अल्लाह की तरफ से. तो जो कोई उसको फॉलो करेगा, दैट व्हाट डज दैट मीन? कि अल्लाह नबी भेजेंगे, रसूल भेजेंगे, अल्लाह ताला अपनी किताबें नाजिल फरमाएंगे फरिश्तों के जरिए. तो ये अल्लाह की गाइडेंस को जो कोई फॉलो करेगा, एनीबडी, इट इज ओपन फॉर ऑल, उसके लिए, उन लोगों के लिए जो फॉलो करेंगे, कोई फियर और कोई डिप्रेशन नहीं, कोई गम नहीं, कोई टेंशन नहीं. व्हाट इज दिस? गम नहीं, टेंशन नहीं, फिक्र नहीं. इसका मतलब ये है कि क्लियर कट, एक एक स्टेप, एक एक चीज अल्लाह ताला जैसे बता रहे हैं वैसे ही फॉलो करना है. कभी आपने कोई रेसिपी बनाए हो, अगर पढ़ कर एक एक स्टेप, तो आपके लिए इजी होता है. यू आर बीइंग टोल्ड द क्वांटिटी, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लेने, क्वांटिटी कितनी है, कितनी देर तक पकाना है, और उसी को फॉलो कर करके आप बनाते जाते हो, तो आपको कोई टेंशन नहीं होती, आपकी रेसिपी अच्छी बन सकती है, isn't it? वैसे ही if you are following this Google Maps on Google Maps app while driving, है ना, तो उसमें क्या होता है, एक एक राइट टर्न एंड लेफ्ट टर्न. इवन व्हेन आई ड्राइव, तो मैं वही कहती हूँ, अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ये जो गूगल मैप्स है, दुनिया में कहीं भी आप अगर ड्राइव करना चाहो या इवन चल के पहुंचना चाहो कोई एड्रेस, तो गूगल मैप ने एवरी स्टेप दे गाइड यू सो वेल. टेक अ राइट एंड अ शॉर्ट लेफ्ट एंड देन यू हैव टू टेक अ राउंड अबाउट. तो यू रीच योर डेस्टिनेशन विदाउट एनी फियर. कोई खौफ नहीं होता है, कोई टेंशन नहीं होती, isn't it? How many of you have experienced this Google Maps? किसी ने एक्सपीरियंस किया है गूगल मैप्स?
یس ماشاءاللہ. اگر آپ نے نہیں کیا ہے تو اپنے گھر میں ذرا ڈسکس کرنا، اپنے ہسبینڈ یا بھائی یا جو بھی میل ممبرز ہیں جو ڈرائیو کرتے ہیں ان سے پوچھنا، آپ ڈسکس دس ود دیم کہ گوگل میپس کے ساتھ آپ کے لیے ٹریول کرنا کتنا ایزی ہے نا. ویسے ہی اللہ کی گائیڈنس، قرآن اور جو کتابیں اللہ نے نازل کی وہ سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈنس ہے ہمارے لیے کہ نماز کیسے پڑھنی ہے، توبہ کیسے کرنی ہے، ٹوائلٹ جانا ہے تو کیسے جانا ہے، کھانا ہے تو کیا کھانا ہے، کیسے کھانا ہے، عبادت میں روزہ رکھنا ہے تو کیسے رکھنا ہے، حج پڑھنا ہے تو کیسے کرنا ہے، صدقہ دینا ہے کس کو دینا ہے، زکوٰۃ دینی ہے کس کو دینی ہے، کتنی دینی ہے، ایوری تھنگ اسٹیپ بائی اسٹیپ ڈیٹیلس. یہ کون کیا؟ اللہ کی ہدایت ہے. جو اس کو فالو کرتا ہے ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. الحمدللہ. کیا ٹینشن نہیں ہے؟ یہ جو آیا ہے یہاں پر وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، یہ خوف جو ہے نا اس کو سرکل کر لینا. دس خوف از فیوچر کا خوف، آخرت کا خوف. تو جو ہدایت اللہ کی کتاب کے مطابق عمل کرے اس کا فیوچر سیف ہے، اس کو قیامت کے دن کا بھی ٹینشن نہیں، کیونکہ اس نے اللہ کی ہر بات مانی اور اگر کہاں غلطی ہوئی تو اس نے توبہ کر لی. isn't it؟ تو اس کے لیے کوئی خوف نہیں. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اور کوئی غم نہیں. يَحْزَنُون غم جو ہے، ڈپریشن، یہ پاسٹ کا ہوتا ہے اور خوف فیوچر کا ہوتا ہے. تو ایک مومن جو ہوتا ہے نا، مومن آج میں جیتا ہے، ان پریزنٹ، ٹوڈے. مومن کب جیتا ہے؟ شمیم کائنڈلی ریپیٹ آفٹر می. مومن کس میں جیتا ہے؟ آج میں جیتا ہے. سے مومن کب کس میں جیتا ہے؟ مومن آج میں جیتا ہے. دیٹ مینس ان پریزنٹ. That means in present. ہاں، اور مومن کو فیوچر کا ٹینشن نہیں ہوتا. دیٹ از خوف. سے مومن کو فیوچر کا خوف نہیں ہوتا ہے. That is the future. ہاں، اور مومن کو پاسٹ کا غم بھی نہیں ہوتا، ڈپریشن بھی نہیں ہوتا. مومن کو پاسٹ کا خوف نہیں ہوتا. That is depression نہیں ہوتا. ہاں، کیوں؟ بیکاز اگر کل میں نے کوئی غلطی کی ہے یا میرے ساتھ کچھ برا ہوا تھا، اگر آج میں اس کا ٹینشن لیتی ہوں تو آج پورا دن میں نے کل کی ٹینشن میں گزاری جو کل گزر چکا. کین آئی میک اینی چینج ان واٹ ہیز پاسڈ یسٹرڈے؟ No, we cannot. کین وی چینج اٹ ٹوڈے؟ نو. No. تو آج کیا کرنا ہے؟ اللہ نے آج مجھے دیا ہے کہ جو مجھ سے کل غلطی ہو گئی میں اس کی آج کیا کر لوں؟ توبہ کر لوں، استغفار کر لوں. کب کروں؟ آج. کب کرنا ہے توبہ اور استغفار؟ آج اور ابھی. آج اور ابھی. اور جو آج میں کروں گی توبہ اور استغفار کے بعد آج کیا کروں گی؟ I will correct myself. میں ہدایت کو آج فالو کروں گی. isn't it؟ آج جو کرنے کے کام ہے وہ آج کروں گی تو میرا کل سیف ہو گیا نا، میرا فیوچر سیف ہو گیا. رائٹ؟ یس. سو جو مومن ہوتا ہے نا وہ آج میں جیتا ہے، پھر اس کا ڈپریشن اور اس کا خوف، ٹینشن سارا ختم. isn't it؟ الحمدللہ. سو مومن کی زندگی از این ایکٹیو زندگی، وہ عمل کرتا ہے، آج کا عمل کرتا ہے. یہی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اس آیت میں فرما دیا. دس از اے کی ٹو سکسیس. یہ کامیابی کا راز ہے. دس از اے کی ٹو سکسیس، کامیابی کا راز کہ آج میں توبہ بھی کر لوں اور آج میں اللہ کے ہر حکم کو آج میں پورا کر لوں، مان لوں. کل کس نے دیکھا ہے؟ واٹ اٹ. اس کے بعد 38 ہو گئی. 39 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اس کو اپوزٹ. والذین کفروا. 39. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، جو اللہ کی ہدایت کو نہیں مانتے. وکذبوا، اور انہوں نے جھٹلایا، انہوں نے کہا کہ نہیں یہ اللہ کی آیتیں نہیں ہے. وکذبوا بآیاتنا، انہوں نے جھٹلائی اللہ کی آیات. اولئک، وہی لوگ، اصحاب النار، وہ ساتھی ہے آگ کے. النار کون سی آگ ہے؟ ہیل فائر، جہنم کی آگ. ہم فیہا خالدون،
اور وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. استغفراللہ. اللہم اجرنا من النار. دیکھیے یہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا and those people who refuse and who deny Allah's ayat, those people will be the companions of hellfire and they will remain in the hellfire forever and ever and ever. Allahu Akbar. تو دو طرح کے لوگ ہیں نا دنیا میں, ایک جو اللہ کی ہدایت کو فالو کرتے ہیں, ان کے لیے کوئی ٹینشن نہیں, وہ انشاءاللہ جنت میں جائیں گے, کامیاب ہوں گے. اور دوسرے وہ جو اللہ کی ہدایت کو فالو نہیں کرتے اور جھٹلاتے بھی ہیں. they say کہ these are not Allah's ayat, Allah's signs, then they will enter the hellfire and they will live in the hellfire ever after. خالدینا فیہا, ہمیشہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے اور جلیں گے. اللہ اکبر. استغفر اللہ. شیطان نے کیا کیا؟ اس نے بھی انکار کیا. تو شیطان کہاں جائے گا؟ جہنم. جہنم میں. اور جو شیطان کی بات میں آئے گا, جس کو شیطان بہکائے اور شیطان جس کی بات جس کو اکسا دے, جیسے آدم علیہ السلام کو اس نے اکسایا, ویسے ہم انسانوں کو بھی وہ روز اکساتا ہے. کیسے اکساتا ہے؟ کیا شیطان ہمارے سامنے آتا ہے جیسے آدم علیہ السلام کے سامنے آیا؟ کیا ہم نے دیکھا ہے کسی نے شیطان کو؟ anybody of you have you seen شیطان? Please raise hand if anybody has seen شیطان. بولے باجی کچھ بھی کویشچن پوچھتے ہے نا. سو ہم میں سے کسی نے بھی شیطان کو نہیں دیکھا. یسرا has raised her hand. Yes یسرا, have you seen شیطان؟ شیطان یسرا, have you seen شیطان? Unmute yourself. No, I just raised my hand for accident. For the accident? Which accident? When you said you're scared of Shaitan, then I raised my hand. Yeah, we are scared of shaitan. Right. Yusra is right. Yes, Shamim. She was saying by accidentally I raised my hand. Yeah, I got it now. So, شیطان کو ہم نے کسی نے بھی نہیں دیکھا, لیکن شیطان ہمارے باڈی میں, ہماری خون میں بہتا ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے ایکسس دیا ہوا ہے. وہ ہمارے رائٹ سے, لیفٹ سے, آگے سے, پیچھے سے آ سکتا ہے. کیسے آتا ہے؟ رائٹ سے اور لیفٹ سے اور آگے سے, پیچھے سے. ہمارے جو کلوزسٹ لوگ ہیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں, لائک آور اون چلڈرن, وہ ان کے تھرو آ کر ہمیں ڈسٹریکٹ کرتا ہے. ہماری اپنی ویکنیس. اچھا, کیا ایگزامپل اس کا؟ لائک اف آئی ہیو اے چائلڈ, مائی بیبی, اینڈ مائی بیبی از کرائنگ اینڈ کرائنگ اینڈ کرائنگ, اور میں نے وضو بنا کے آئی اور میرا بچہ رو رہا ہے, اور میں نے چیک کیا کہ اس نے سسو کیا ہوا ہے یا پوٹی کیا ہوا ہے, اور میں تو وضو بنا کے آئی نماز کے لیے. Now what happens? Do I let my child cry and remain in the diaper, or would I change the diaper and comfort my baby first, or would I go for my namaz first? What would I do, Nishat? Comfort the baby first, ma'am. ہے نا. تو does that mean کہ شیطان, میری بیبی شیطان ہے؟ No. شیطان کیا کرتا ہے؟ وہ ہماری ویکنیسز, ہمارے ڈیزائرز میں سے آتا ہے اور ہم کو اس طریقے سے ڈسٹریکٹ کر دیتا ہے. پھر جو میری پسند کی چیز ہے, اگر مجھے نیند بہت پسند ہے, I like to sleep, I love to sleep, who doesn't like to sleep? تو جب فجر کا وقت ہوتا ہے, شیطان مجھے سلاتے رہتا ہے کہ ابھی اور تھوڑا سو جا, ابھی تو ہے فجر کا ٹائم, تھوڑی دیر سے اٹھ کے پڑھ لینا. And this is how I keep on sleeping, and when I wake up تو اجالا ہو گیا ہے, فجر کا ٹائم گیا. سو میری ویکنیسز
میرے لوگ جن سے میں پیار کرتی ہوں. پھر کسی کو کیا پسند ہے؟ مال پسند ہے, پیسہ پسند ہے, کسی کو فیشن پسند ہے. تو شیطان ڈسٹریکٹس یو کہ کیا ہو گیا, سب کرتے فیشن, تو بھی کر لے. کیا ہو گیا؟ دس از یو آر سو ینگ اینڈ پریٹی, تو تم تھوڑا سا فیشن کر لیے تو کوئی بات نہیں, اس سے کچھ گناہ نہیں ہوگا. اینڈ دس از ہاؤ اٹ شیطان ڈسٹریکٹس یو, isn't it؟ تو جیسے بھائی بھائی کی بات ہوئی کہ پراپرٹی کے لیے بھائی بھائی کے بیچ میں جھگڑا ڈال دیتا ہے, پھر وہ کورٹ کیس تک پہنچ جاتے ہیں, یہاں تک کہ کبھی کبھی وہ لوگ ایک دوسرے کا مرڈر بھی کر دیتے ہیں, isn't it؟ تو یہ آج کے زمانے میں واٹ از دا لیٹسٹ ڈسٹریکشن؟ یہ موبائل فون. اور آپ لوگ نیوز پڑھتے ہو پیپر میں یا دیکھتے ہو کہ کوئی بچے کو اگر اس کے ممی نے روکا موبائل فون سے تو کیا کرتا ہے بچہ؟ بچہ اپنی ماں کو مارنے جاتا ہے, اتنا غصہ آتا ہے. وہ شیطان ایکچولی اس وقت نظر آ رہا ہوتا ہے. The child pushes the mother, shouts at the mother, would even beat mother, abuse mother. یہاں تک کہ ایک لڑکے کو اس کی ممی نے پیسے نہیں دی موبائل خریدنے کے لیے یا ریچارج کرنے کے لیے. I read it in the newspaper کہ اس نے اپنی ماں کو مار ڈالا. Now tell me. سو کیا وہ بیٹا شیطان تھا؟ نو. یہ اس طرح شیطان ہم کو اکساتا ہے, ڈسٹریکٹ کرتا ہے, انریج کرتا ہے. اور شیطان کس سے بنا ہے؟ آگ سے. تو وہ غصہ دلاتا ہے. استغفر اللہ. تو اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں شیطان کے خلاف ہتھیار دے دیے ہیں. کیا ہے بیسٹ ہتھیار؟ ہم پڑھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اگر غصہ آیا ہے تو کیا کرے؟ جا کر وضو بنا کر آئے. وضو بنانے سے کیا ہوتا ہے؟ غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے, گناہ بھی معاف ہوتے ہیں. اور کیا ہے؟ if you are standing then sit down. غصہ آیا ہے, if you are standing sit down. اگر بیٹھ کر بھی غصہ ٹھنڈا نہیں ہو رہا ہے, لیٹ جاؤ. نہیں ہو رہا ہے, جاؤ وضو بناؤ, نماز میں کھڑے ہو جاؤ. انشاءاللہ سلام پھرتے ہی غصہ کم ہو جائے گا, غائب ہو جائے گا انشاءاللہ. اللہ سے مدد مانگو, دعا کرو, ذکر استغفار کرو. So all this will help inshallah, isn't it? Otherwise اللہ نے فرما دیا ہے وہ تو ہے ہی تمہارا کھلا دشمن, تو جاؤ گے کہاں؟ So in this world we have to live with our enemy and اللہ نے ہم کو alert کر دیا ہے, isn't it? الرٹ کیا نا ہم کو اللہ نے کہ کون تمہارا دشمن ہے. بتاؤ کس کو اللہ نے ہمارا دشمن بتایا اس آیت میں؟ کون کون ہے ہمارا دشمن؟ کیا بتایا اللہ نے؟ نہیں پڑھا کسی نے؟ یس سنوبر. شیطان ہے ہمارا دشمن سب سے بڑا. اور آیت میں ہم نے کیا پڑھے؟ ہاں زیبون unmute yourself. Baji, this is Inaya. Yes, Inaya. What happened? I cannot hear you. Inaya, bolo. Shaitan. I only know Shaitan. شیطان تو ہم نے پڑھے. اور کیا پڑھے آیت میں؟ آپ لوگ دھیان سے کس نے سنا بتاؤ؟ اور کس کو بتایا کہ دشمن ہے انسان کا؟ ایک تو شیطان, اور دوسرا کسی نے بھی نہیں سنا دھیان سے؟ یس ڈاکٹر ریشا. हेलो अस्सलाम वालेकुम बाजी. وعلیکم السلام. बाजी इंसान खुद एक दूसरे का. یس ویری گڈ, ویری گڈ. یس انجم. ہمارا غصہ خود ہمارا دشمن ہے. اوکے, دیکھیں اس آیت میں اللہ نے کلیئرلی فرما دیا کہ اے آدم علیہ السلام, آپ اور آپ کی بیوی ماں حوا اور شیطان تینوں اتر جاؤ زمین میں, اور تینوں ایک دوسرے کے آپس میں دشمن ہو. تو اس سے کلیئرلی پتا چلتا ہے کہ انسان کا دشمن شیطان. لکھ لیجیے, انسان کا دشمن شیطان, اور شیطان کا بھی دشمن انسان. وہ اپنی دشمنی نبھاتا ہے. آپ کو پتا ہے ہم لوگ کیا 24 گھنٹے شیطان سے الرٹ رہتے ہیں؟ نو. بٹ ڈو یو نو
शैतान वर्क्स 24/7 अगेंस्ट अस. वो 24 घंटे अपनी दुश्मनी निभाता है और 24 घंटे प्लानिंग करता है और हम लोगों के बीच में हमको वो भटकाता है सीधे रास्ते से. आपको पता है कि जब हम नियत करते हैं ना कि अभी मुझे नमाज पढ़नी है या कुरान पढ़ना है, तो शैतान क्या करता है? शैतान ऐसी ऐसी काम याद दिला देता है बीच में कि आप वजू करने वॉशरूम नहीं जाते बिकॉज ऑफ दो डिस्ट्रैक्शंस. अच्छा, अगर आप इतने ओबीडियंट हो कि वजू आपने बना लिया, तो वजू बना के आने के बाद भी शैतान आपको नमाज शुरू करने नहीं देता. बीच में आप मोबाइल चेक कर रहे हो, फोन की घंटी बज रही है, दरवाजे पे नॉक हो रहा है, आपने गैस पे कुछ पकने के लिए रखा है, तो आप सोचते हो कि इतना मैं इसको करके फिर नमाज शुरू करती हूँ. सो दिस इज हाउ वो डिले कराता है ताकि आप पढ़ो ही ना. अच्छा, अगर आप नमाज फिर भी पढ़ने खड़े हो गए तो वो अपना सर पटकना शुरू करता है और फिर नमाज के अंदर आपको इतने वसवसे डालता है, सो मेनी थॉट्स एंड डिस्ट्रैक्शंस ड्यूरिंग नमाज, कि आपको नमाज में भी वो इबादत सही से करने नहीं देता. दिस इज द डिस्ट्रैक्शन. ये उसकी दुश्मनी कैसे निभाता है देखो. और उसको और कोई काम नहीं है हमको सताने के और भटकाने के अलावा. 24 घंटे वो दुश्मनी निभा रहा है हमसे. अच्छा, नमाज पढ़ने के बाद जो हमने तस्बीह सीखे हैं या आयतल कुर्सी हम पढ़ते हैं नमाज के बाद, तो उसको पता है कि अगर इसने नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ ली तो इसके और जन्नत के बीच में फिर कोई चीज नहीं आ सकती सिवाय मौत के. तो वो हमको आयतल कुर्सी पढ़ने तक के डिस्ट्रैक्ट कर देता है. उतनी देर में कोई आता है, उससे हम बात करने लगते हैं या कोई काम करने जल्दी से उठकर भाग जाते हैं. सो वो तो अपनी दुश्मनी निभा ही रहा है और इंसानों को हम अपना दुश्मन बना लेते हैं अपनी आदतों की वजह से, बुरी आदतों की वजह से. जैसे हम दिखावा करते हैं, अपनी नेमतों का दिखावा करते हैं और हम खुद जेलस होते हैं किसी की नेमत देखकर, और वो जेलसी हमारे अंदर दुश्मनी पैदा कर देती. तो अगर दिल में किसी के बारे में ख्याल आए बुरा, तो हमें क्या करना है? अल्लाह से दुआ करनी कि अल्लाह, ये मेरी बहन है, ये मेरी जेठानी है तो बहुत अच्छी, इतनी अच्छी है कि सबको भी अच्छी लगती है, मुझे भी अच्छी लगती है. फिर ये अल्लाह, मुझे इससे जलन क्यों हो रही है? ये मेरा तो कुछ भी नहीं लेती है, सबके साथ अच्छा कर रही है, फिर मुझे इससे जलन क्यों हो रही है? या अल्लाह मेरे दिल को साफ कर दे, या अल्लाह मेरे दिल में से जलन निकाल दे, शैतान को भगा दे. अल्लाह, आप ये दुआ करके तो देखिए, अल्लाह ताला से बात करके तो देखिए, अल्लाह हमारे दिलों को साफ करता है. लोगों के लिए दिल में हमारे कोई बुराई नहीं आती है, तो हमारे दिल से शैतान भाग रहा होता है. अल्हम्दुलिल्लाह. अल्लाह हम सबको शैतान के शर से बचाए. और इस आयत में हमने फिर फाइनली इन आयतों में इस स्टोरी में क्या पढ़ा कि इंसान और शैतान दोनों से गलती हो सकती है, लेकिन तौबा का दरवाजा खुला है. कितने ही गुनाह हो जाए, सच्चे दिल से तौबा कर ले और अपने आप को करेक्ट कर ले, तो अल्लाह गफूरुर रहीम है, अरहमुर राहिमीन है. इब्लिस ने तौबा नहीं की, तकब्बुर किया, तो वो जहन्नमी है. और फरिश्तों ने अल्लाह की बात मान के सजदा कर लिया, तो अल्लाह ताला के वो करीब है. अब हमको चेक करना है कि हमारा लेवल कहाँ है. हम बीच में है. वेयर आर वी शमीम? वी आर इन बिटवीन. हमसे ऊपर के लेवल पे फरिश्ते हैं, क्योंकि वो कोई गुनाह करते ही नहीं, वो अल्लाह की हर बात मानते. हम बीच में है. और हमसे नीचे की लेवल पे कौन है? शैतान है. सो अब अगर हमसे कोई गलती हुई तो हम नीचे की लेवल पे जाने लगते हैं ना, जल्दी से तौबा कर ले और ऊपर आ जाए. और ऊपर जाना है फरिश्तों के लेवल पे, तो क्या करना है? अल्लाह की हर बात माननी है, हर हुक्म मानना है, और साथ साथ में फरिश्तों की तरह तस्बीह, जिक्र, अज़कार अल्लाह के करते रहना. तो अल्लाह की ओबीडियंस प्लस अल्लाह का जिक्र हमें हायर रैंक्स पे ले जा सकता है, टुवर्ड्स द रैंक्स ऑफ द एंजल्स.
اور گناہ اور اللہ کی نافرمانی اور توبہ نہ کرنا. تکبر یہ کہاں لے جائے گا؟ نیچے شیطان کے لیول پر. So we have to choose from this story what is the moral کہ مجھے کیا کرنا ہے. On that note we conclude for the day. Inshallah next آیت بنی اسرائیل کی شروع ہوگی. That will be the next رکوع inshallah. The next story. صدق اللہ العظیم. ربنا تقبل منا